बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सहाबिहि व बारिक व सल्लिम। इस्लामी आदाब ज़िंदगी, वक्त की अहम ज़रूरत, इत्तिबा सुन्नत करने वालों के लिए नायाब तोहफ़ा है। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अल कुरान। तर्जुमा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है, जिसमें मुसलमान के रात और दिन के 24 घंटे के तमाम आमाल का मसनून तरीका, यानी खाने पीने, सोने जागने, उठने बैठने, चलने फिरने, सफ़र और सवारी, वज़ू, गुस्ल, मुलाकात और मजलिस, मुसाफ़ा, मुआनका, सलाम व दुआ, तिलावत और ज़िक्र, मस्जिद और नमाज, मेहमानी व मेज़बानी, निकाह, वलीमा, ख़रीद व फ़रोख्त वग़ैरह के तमाम आदाब मज़कूर हैं। इसमें से इस्लामी आदाब ज़िंदगी में से मैं आप लोगों की खिदमत में थोड़ा थोड़ा करके जो है न वीडियो जो है न शेयर करता रहूँगा इंशाअल्लाह। सामीन को फ़ायदा होगा, देखने वाले सुनने वाले। दौरे हाज़िर के अक्सर मुसलमानों ने खाने पीने और ज़िंदगी गुजारने के तमाम तरीक़ों में यूरोप और अमेरिका के यहूद व नसारा को अपना इमाम व पेशवा बना रखा है। उन गुमराह लोगों का जो भी तरीक़ा सामने आता है, हमारे मुसलमान भाई उसे लपक कर फ़ौरन कबूल कर लेते हैं और बड़ी जान निसारी के साथ इस पर अमल पैरा हो जाते हैं। हालांकि ऐसे एक मुसलमान के लिए ज़िंदगी गुजारने का बेहतरीन नमूना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। इरशाद बारी है, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। ऐ मुसलमानों, तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा की ज़ात अक़दस में बेहतरीन नमूना है। एक और जगह इरशाद बारी ताला है कि जिसने रसूल की इताअत की, दर हकीकत उसने खुदा ही की इताअत की। मालूम हुआ कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की इताअत में खुदा की इताअत मुज़म्मर है। जो इंसान खुदा की इताअत और इबादत करना चाहे, उसके इत्तिबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करना ज़रूरी है। एक और मुकाम पर अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जुमा। ऐ नबी, आप फरमा दीजिए कि अगर तुम वाकई अल्लाह से मोहब्बत रखते हो तो मेरा इत्तिबा करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत फरमाएगा। इससे साफ ज़ाहिर हुआ कि महबूब खुदा बनने के लिए भी पैरवी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूरी है। आज मुसलमानों की पस्ती का वाहिद सबब यही है कि हम खुदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान मजीद को मानते हुए भी इत्तिबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में शर्म महसूस करते हैं और गैर मुस्लिम के असूलों को अपनाने में फ़ख्र महसूस करते हैं। मौजूदा दौर में जो लोग अपने को मुत्तकी कहते हैं, वो भी नमाज रोज़े पर ही इक्तफ़ा किए हुए हैं और ज़िंदगी के दूसरे अमाल में वो खिलाफ सुन्नत ही चलते हैं। अगर हम ज़िंदगी के तमाम उमूर में मसनून तरीक़ा अपना लें तो आज भी खुदा की खुसूसी इमदाद हम पर नाजिल होनी शुरू हो जाए और हर अमल इबादत बन जाए। दर हकीकत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और इत्तिबा ही का नाम इस्लाम है। वक्त की अहम ज़रूरत को सामने रखते हुए रोज़मर्रा ज़िंदगी के तमाम आमाल के आदाब व अहकाम इस किताब में दर्ज कर दिए गए हैं और हर अमल का मसनून तरीक़ा आसान तरीक़ पर मज़कूर है। हर मौका व महल की मसनून दुआएँ भी मौजूद हैं। हमें चाहिए कि इन मसनून दुआओं को ज़बानी याद कर लें और अपने बच्चों को भी याद कराएँ। खुदा हम तमाम मुसलमानों को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत व इत्तिबा की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब व मकबूल दुआओं को हस्बे फ़रमान पढ़ने की तौफ़ीक़ मरहमत फ़रमाए और हर अमल को सुन्नत के मुताबिक सर अंजाम देने का एहसास अता फ़रमाए। आमीन। अल्लाह पाक सारे मुसलमानों को सुन्नत वाली ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक़ नसीब फ़रमाए।
تو اس میں سے جو ہے ہم پہلے جو ہے استنجا کے آداب جو ہے پڑھیں گے۔ بیت الخلاء کے آداب سے شروع کرتے ہیں۔ بیت الخلاء کے آداب، اس میں پاخانہ اور پیشاب کرنے کا مصنون طریقہ۔ نمبر ایک، اگر جنگل ہو تو ایسی جگہ تلاش کرے جہاں لوگوں کی نظر نہ پڑے یا کسی دیوار وغیرہ کی پشت پر بیٹھے، ابن ماجہ، ابو داؤد۔ دوسرا، بیٹھنے سے پہلے ازار بند نہ کھولے، جتنا آسانی کے ساتھ نیچا ہو کہ کھول سکیں اتنا ہی بہتر ہے، ترمذی، ابو داؤد۔ تین، چاند یا سورج کی طرف منہ کر کے نہ بیٹھے۔ چار، خانہ کعبہ کی طرف بھی نہ پیٹھ کرے نہ منہ کرے، مشکوٰۃ، ترمذی، ابن ماجہ۔ پانچ، راہ گزر پر جہاں آدمی زیادہ آتے جاتے ہوں وہاں بھی پاخانہ کرنا اچھا نہیں۔ چھ، جہاں بہت سا پانی جمع ہو، پھلدار درخت کے نیچے کسی سوراخ میں، سخت زمین پر یا ہوا کے رخ پر پیشاب نہ کرے۔ سات، بغیر کسی معقول وجہ کے کھڑا ہو کر پیشاب نہ کرے۔ آٹھ، وضو یا نہانے کی جگہ پر پیشاب نہ کرے۔ نو، پخانے کے وقت بائیں پیر پر زور دے کر بیٹھے۔ 10، جب پخانے میں داخل ہو تو بایاں پیر پہلے رکھے، واپسی کے وقت دایاں پیر پہلے نکالے، بحوالہ ابن ماجہ۔ 11، ایسی چیز پخانہ کرتے وقت ساتھ نہ لے جائے جس میں خدا کا نام لکھا ہو یا قرآن کی آیت یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک ہو، جو دکھائی دیتا ہو اسے باہر چھوڑ کر جائیں، نسائی۔ 12، پخانے میں داخل ہوتے وقت بسم اللہ کہہ کر یہ دعا پڑھے، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، بخاری، مسلم، ترمذی، ابن ماجہ۔ ترجمہ، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں خبیث جنوں سے، مرد ہوں یا عورت۔ مشکوٰۃ شریف آیا ہے کہ شیطانوں کی آنکھوں اور انسانوں کی شرمگاہ کے درمیان بسم اللہ آڑ بن جاتی ہے۔ 13، پاخانہ کرتے وقت آپس میں باتیں نہ کرو، لید اور ہڈی سے استنجا نہ کرو، ترمذی۔ 14، پاخانہ میں بیٹھ کر بات چیت یا ذکر اذکار نہ کرے بلکہ اپنی گندگی کا دھیان کرے۔ 15، جب پاخانہ سے نکلے تو پہلے بایاں پیر باہر نکالے اور غفرانک کہے اور پھر یہ دعا پڑھے، الحمدللہ الذی اذھب عنی الاذی وعافانی۔ ترجمہ، اے اللہ میں تجھ سے مغفرت کا سوال کرتا ہوں جس نے مجھ سے ایذا دینے والی چیز دور کی اور مجھے عافیت عطا فرمائی، مشکوٰۃ، ابن ماجہ۔ 16، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سر ڈھانک کر اور جوتا پہن کر بیت الخلاء تشریف لے جاتے تھے۔ علیکم بے سنتی۔ اللہ پاک سارے مسلمانوں کو اپنے احکامات اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارک والی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے اور پورے دین پر چلنے کی توفیق دے اور پورے دین کو پوری دنیا میں پھیلانے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آمین برحمتک یا